लाओ जी लाओ लॉर्ड न्यूज़ है हूँ टीवी सच्चे सारे लॉर्ड न्यूज़ लाओ ओ देखो खबरां ते नाल मिठे चौल खाओ वड्डा नेटवर्क रिपोर्टरां दा जाले पत्तियां ने प्रोग्राम न्यूज़ दी भरमारे ट्रैफिक इत्थे जाम दिल वाली है आवाम कदी हुंदे इत्थे जाज कदी हुंदे जलास इत्थे धरने हुंदे दौड़ लो रे खेलां दे मेले दौड़ लो रे वेलकम बैक नाज़रीन ब्रेक से वापस आ गए हैं तो आए और भी लोगों से बातें करें अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम आपका नाम मेहरुनिसा मेहरुनिसा क्या करते हो आप मैं डूइंग एफएससी प्री इंजीनियरिंग ओके बाल बहुत अच्छे हैं आप थैंक यू ओके चले जी मुझे बताएं आपसे सवाल करूं जी अच्छा मुझे ये बता दो आप कि वो कौन सा जानदार है जो कैमल से भी ज़्यादा पानी अपने अंदर स्टॉक कर सकता है ऊँट पता है ना करता है पानी उससे भी ज़्यादा क्या शेयर करोगे रेसिपी शेयर करो रशियन सैलड की रेसिपी शेयर करूँगी बॉइल्ड पोटैटोस बॉइल्ड चिकन श्रेडेड चिकन और कैप्सिकम कैप्सिकम उसके अलावा जो है पोटैटोस और क्रीम मेयोनीज एंड योगर्ट और इसके अलावा ब्लैक पेपर इन सबको पहले बॉइल करेंगे उसके बाद हम जो क्रीम और मेयोनीज और जो है योगर्ट इनको मिक्स करेंगे और जो जो वेजिटेबल्स हैं वो इसमें मिक्स करेंगे और आप ब्लैक पेपर और साल्ट डालेंगे और आपकी रेसिपी तैयार हो जाएगी अरे वाह लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए थैंक यू यू वेलकम जी नाज़रीन बहुत ही क्यूट सी लड़की थी और हेयर कट बहुत ट्रेंडी था उसका किसी और से बात करें अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम आपका नाम मलीहा रमजान क्या करती हैं आप फर्स्ट ईयर प्री इंजीनियरिंग ओके मुझे बताएं यहाँ पे कैसे आना हुआ फैमिली के साथ फिल्म मूवी देखने आए थे कौन सी जवानी फिर आ रही टू देख ली जी कैसी लगी बहुत अच्छी ओके मुझे बताओ बाल तो दिखाओ जरा अपने घूमो अरे वाह माशाल्लाह क्या लगाती हैं आप कुछ भी नेचुरली हैं नेचुरली हैं चलिए जी सवाल करते हैं आपसे ठीक है जी मुझे बताओ जो सबसे लंबी मूवी अब तक बनी है वो कितनी देर की थी अब तक आई थिंक 3 hours सामने देखो 2 hours 5-6 hours चलो मैं आपकी हेल्प कर दी वो डेज में थी डेज में थी टू डेज नो टू डेज नहीं क्या शेयर करोगी मैं पोएट्री करूँगी दिल को दिल से राह होती है दिल को दिल से राह होती है गुब्बारा फटे तो ठा होती है अरे वाह ये लो जी लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए यू वेलकम जी नाज़रीन बड़ा अच्छा सा शेर सुना और इसमें इन्फॉर्मेशन भी दी किसी और से बात करते हैं अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम आपका नाम इफर आपका नाम हानिया कौन सी क्लास में हो प्ले ग्रुप में हानिया जूता तो बड़ा अच्छा पहना हुआ है ये कहाँ से लिया अच्छा ये मैं ले लूँ no! नहीं ओके ठीक है ना दो चले जी मुझे बताएं हाउसवाइफ हैं जी चले मुझे बताएं दुनिया का सबसे छोटा फल कौन सा है सबसे छोटा फल पीच आलू बुखारा क्या होता है वो क्या शेयर करेंगे रेसिपी शेयर कर देती बताएं चिकन कबाब 1 किलो कीमा लें और उसमें 1/2 किलो प्याज लहसुन अदरक की पेस्ट और मिर्चें ये डाल के नमक वगैरह सारा कुछ डाल के इसको मिक्स कर लें फिर इसको आपने जैसे गोल बना लें कबाब बना लें तो जबरदस्त क्या सुनाओगी आलू का चालू बेटा सामने देखो सुनाओ आलू का चालू बेटा कहाँ गए थे बैंगन की टोकरी में छोड़ रहे थे बैंगन लात मारी रो रहे थे मम्मी ने प्यार किया हंस रहे थे पापा ने पैसे दिए नाच रहे थे भैया ने लड्डू दिए खा रहे थे अरे वाह ये लो जी लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए वेलकम जी नाज़रीन किसी और से बात करते हैं अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम आपका नाम अहमद आपका नाम शफक बता शफक कौन सी क्लास में हो वन में आप क्या करते हैं मैं यूटी से इंजीनियरिंग कर रहा हूँ ये आपकी ये मेरी कज़न है ओके चले जी यहाँ पे कैसे आना यहाँ पर बस ऐसे ही घूमने के लिए आए हैं
اوکے چلو سوال کرتی ٹھیک ہے جی مجھے بتاؤ دنیا کا سب سے چھوٹا فروٹ کون سا ہے ڈیٹ نہیں مجھے نہیں پتا کیا شیئر کرو میں شیئر کرنا چاہوں گا پاکستان کی عوام سے ایک میسج کہ آپ پاکستان کا بہت خیال رکھیں اور صفائی کا بہت خیال رکھیں سب سے زیادہ دکھ ہوتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ کاسٹ سے باہر جب لوگ کوڑا پھینک دیتے ہیں ریپرز کھایا اور پھینک دیا سے باہر بہت دکھ ہوتا ہے ایون کوئی الٹریٹ پرسن بھی اس کو بھی دیکھے ہوگا یار یہ اتنا پڑھا لکھا بندہ ہے گاڑی میں جا رہا ہے اور پھر بھی باہر اس نے پھینک دیا ہے تو صفائی کا بہت خیال رکھیں اور ان شاء اللہ پاکستان بہتر ہوگا جی جی بالکل میں ایون پھینکتے ہیں نہیں بالکل میں کھا کے اپنی پاکٹ میں ڈال لیتا ہوں کبھی ڈسٹ بن آئے گی اس میں پھینک دوں گا ویری گڈ اور آپ کیا سناؤ گی دیکھو ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے یو ویلکم جی ناظرین بہت کیوٹ بچی تھی کسی اور سے بات کرتے السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام ہادی علی وارث کیا کرتے ہو میں اپنا میجیشن کرتا ہوں میجیشن ہو جی جی کہاں پہ ہو کراچی کیا میجک کرتے ہو جی ٹوئنز وغیرہ کر لیتے ابھی ہے کچھ کرنے کو جی تینوں پیار تو ود میں تے پیار کراں تینوں سجدہ سونے لکھ وار کراں جے تو دن نو کہہ دیں کتے رات ماہی میں تیرا رات سمجھ اعتبار کراں اور اس کے بعد میں ایک میسیج دینا چاہوں گا اپنے دوستوں کے لیے اسپیشلی جو کراچی سے آئے ہیں عمار و حسن کے لیے انہوں نے کہا کہ وہ جو شعر میں اکثر دیتا ہوں پوائنٹس میں یا مت کر اپنے ہاتھوں کی لکیروں پہ اتنا یقین ساحل قسمت تو ان کی بھی ہوتی ہے جن کے ہاتھ نہیں ہوتے اور سب سے پہلے کہ پاکستان کو بڑھانا ہے تو پاکستان کے ساتھ چلو پاکستان کو پیچھے مت چھوڑو سب سے پہلے صفائی کا خیال رکھو اور پھر ڈیم کے بارے میں سوچو جو سب سے پہلے ہمارا مین مقصد ہے تھینک یو ویری نائس اچھا مجھے بتاؤ میوزک میں کافی انٹرسٹ ہے جی مجھے بتاؤ دنیا کا جو سب سے لمبا گانا اب تک بنا ہے وہ کتنی دیر کا تھا سب سے لمبا گانا 18 منٹ کا بہت اچھا سنایا تم نے لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو یو ویلکم جی ناظرین ان کی آواز بھی اچھی تھی اور باتیں بھی اچھی کر لیتے ہیں کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے آپ کا میرا نام ریدا خالق ہے سامنے دیکھیں کیا کرتی ہیں آپ میں انجینئرنگ کر رہی ہوں الیکٹریکل انجینئرنگ اوکے مجھے بتاؤ انسان سب سے زیادہ سوال اپنی زندگی کے کس حصے میں کرتا ہے ایئر بتائیں کوئی جب چھوٹا ہوتا ہے ہاں چھوٹا ہوتا ہے کتنے سال کا 3, 4, 5 یا بس فور ایئرز رائٹ آنسر کلاپنگ کرو کیا شیئر کرو گی میں گلوئنگ فیس کے لیے ایک ٹپ شیئر کرنا چاہوں گی کہ سب سے پہلے رات کو کلینزنگ کر لیں اور اس کے بعد ایلوویرا جیل لگا لیں اور صبح واش کریں تو اس سے بہت اچھی اسکن ہو جاتی ہے ارے واہ لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیا تھینک یو یو ویلکم جی ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو گیا مجھے لینی پڑے گی آپ سے اجازت آج آپ کے ساتھ ہم نے مال میں بہت زیادہ فن کیا بہت پیارے پیارے لوگ ملے لوگوں نے جو ہے وہ ہمیں بہت زیادہ پیار دیا اور بڑا انجوائے کیا اور آج میں نے یہ بڑے مزے کے سوال جو ہیں وہ آپ لوگوں سے کیے میری ٹیم نے کافی اچھے اچھے جو ہیں وہ سوال نکالے تھے کہ دنیا کی جو سب سے لمبی مووی تھی وہ کتنے ٹائم کی تھی یار وہ 30 days کی تھی امیجن کرو 30 days ٹو مچ لانگ نا اور دوسرا جو سوال ہے کہ سب سے لمبا گانا کتنی دیر کا تھا تو وہ ہے 69 minutes اب تو 1.5 منٹ کا نہیں سنا جاتا خیر آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے اپنا فیوریٹ پروگرام بوجھو تو جیتو تھرسڈے ٹو سنڈے شام کو 7 بجے دیکھنا ہے اپنی ہوسٹ علینا ہارون کو اجازت دیجیے خدا حافظ